अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हादाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व आलिहिल अत्हार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूस की इन सीरीज़ में हमने आपके सामने सीरत मोहम्मद वाले मोहम्मद के तहत रमज़ानुल मुबारक को गुजारने के तरीक़े पेश करने हैं। हमने आपके सामने पेश किया कि अगर हम सीरत मोहम्मद वाले मोहम्मद की तरफ गौर करें, तवज्जो करें, तो 5 चीज़ें वो कसरत से किया करते थे माह मुबारक में। 2 चीज़ें आपके सामने हम पेश कर चुके हैं। पहली चीज़ तलब क़ुर्ब परवरदिगार, दूसरी तलब दुआ, और आज तीसरी चीज़ आपके सामने पेश करें वो है कुरान मजीद की तिलावत। हालांकि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ख़ुद कुरान नातिक़ हैं, बोलता हुआ कुरान है, लेकिन उनकी रग़बत कुरान मजीद के लिए इतनी थी कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के लिए मिलता है। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से एक शख्स जब मिलने के लिए गया और उससे पूछा गया कि तूने उनके कमरे में क्या देखा, क्योंकि अब्बासी खुलफ़ा इमाम से काफ़ी खौफज़दा थे कि शायद वो दोबारा क़याम की कोशिश कर रहे हैं। तो उस शख्स ने कहा मैंने 3 चीज़ें उनके कमरे में देखी। 2 चीज़ों से अब्बासी खुलफ़ा बहुत परेशान हुए का एक तो खुरदरा लिबास के जो जंग के लिए पहना जाता था, और दूसरे एक लटकती हुई तलवार। इससे भी पता चलता था कि मौला शायद गालिबन तैयारी कर रहे हैं। और जब उससे पूछा गया कि तीसरी शय कमरे में क्या थी, तो उसने कहा कि एक तरफ मैंने कुरान मजीद को भी देखा। यानी ज़िंदगी के किसी भी मार्के में और किसी भी हिस्से में और किसी भी मसाइब या मुश्किल के शिकार क्यों नहीं होते थे मोहम्मद वाले मोहम्मद, लेकिन हमेशा एक चीज़ हमेशा उनके साथ रहा करती थी, और वो थी कुरान मजीद। कुरान मजीद की तिलावत का एक हक़ है वाक़ई। रसूल खुदा इरशाद फरमाते हैं कि अगर आम तौर पे आम दिनों में अगर तुम कुरान मजीद की एक आयत की तिलावत करते हो तो तुम्हारे नामा आमाल में 10 नेकियां लिखी जाती हैं एक आयत के एवज़ में, और 10 गुनाह परवरदिगार तुम्हारे नामा आमाल से ख़त्म कर देता है। ये आम दिनों में है। रमज़ानुल मुबारक में कुरान मजीद की तिलावत का अजर व सवाब और उसका असर कई गुना ज़्यादा हो जाता है। कितना ज़्यादा? मासूम इरशाद फरमा रहे हैं कि रमज़ानुल मुबारक में कुरान मजीद की एक आयत पढ़ने का अजर व सवाब बाकी महीनों में पूरे कुरान को ख़त्म करने के बराबर है। यानी जितना अजर व सवाब आपको पूरा कुरान ख़त्म करने पर बाकी महीनों में मिलेगा, वो एक आयत के बराबर है रमज़ानुल मुबारक के। आप सोचिए कि वाक़ई क्योंकि ये माह मुबारक, ये रमज़ान जो आपको नसीब हुआ है परवरदिगार की तरफ से, ये वाक़ई बहुत बड़ी नेमत है। कुरान की बहार का महीना है। क्या खूबसूरती है इसकी तिलावत में कि रसूल अकरम इरशाद फरमा रहे हैं, बहुत प्यारी हदीस है। रसूल अकरम इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारे दिल, तुम्हारे क़ुलूब को जंग लग जाता है, यानी दुनिया की कसाफतें इसके ऊपर जम जाती हैं, इसको जंग लग जाता है। इस तरह से दूर करें या रसूल खुदा इस जंग को। और आप देखिए कि पूरा साल वाकई हम इबादत को उस तरह से सरअंजाम नहीं देते जितना हमें देना चाहिए, जिस तरह से देना चाहिए। जो माह मुबारक का फैज़ है, इस तरह हम दूसरे महीनों में फैज़ नहीं उठा पाते, क़ुर्ब परवरदिगार का या इबादत इलाही का हम लुत्फ़ नहीं उठा पाते, और हमारे दिल वाक़ईन स्याह हो चुके होते हैं, जंग लग चुका होता है दुनियादारी की वजह से। रसूल अकरम इरशाद फरमा रहे हैं तुम्हारा क़ल्ब, तुम्हारा दिल, उसके ऊपर जंग लग जाता है। किस तरह से दूर होगा? कहा कुरान मजीद की तिलावत करके इस जंग को बरतरफ करो, दूर करो अपने दिल से। मजीद इरशाद फरमाते हैं एक जगह पर, बहुत खूबसूरत, कहा कुरान मजीद की तिलावत किया करो अपने घरों में, क्योंकि जब तुम कुरान मजीद की तिलावत करते हो तो तुम्हारा घर अहले आसमान के लिए इसी तरह से चमकता है, इसी तरह से पुरनूर दिखाई देता है जिस तरह से अहले ज़मीन के लिए सितारे चमकते हैं। क्या खूबसूरत चीज़ है। जब घर इतना मुनव्वर होगा तो वो शख्स, वो मोमिन जिसकी ज़बान से ये आयात निकल रही हैं, अदा हो रही हैं, उसके क़ल्ब, उसकी रूह का क्या आलम होगा, उसके जिस्म का आलम क्या होगा, वो कितना पुरनूर हो चुका होगा। सोचने की बात है, वाक़ई वो कितना पुरनूर होगा, उसकी ज़बान क्या कितनी पुरनूर हो चुकी होगी। एक वाक़या मुझे एक बल्कि हिकमत याद आ रही है, वो आपके सामने हम बयान कर दें कि एक बच्चा अपने दादा के पास आया और आकर कहने लगा
کہ آپ مجھے ہر روز قرآن کی درس میں بھیج دیتے ہیں اور مجھے قرآن سمجھ میں نہیں آتا. میں تلاوت کر کے آ جاتا ہوں لیکن مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے اور میں تھک چکا ہوں. دادا عقل مند تھے, انہوں نے بجائے اس کے کہ کچھ کہتے اپنے عمل سے اس کو ایک ایسی ہدایت کی کہ جو زندگی بھر نہیں بھولتا. کیا ارشاد فرمایا؟ کہنے لگا کہ تم ایسا کرو, یہ اس کے بارے میں بعد میں بات ہوگی کہ تمہیں درس میں جانا چاہیے یا نہیں, میرے لیے دریا سے پانی بھر کے لے آؤ, ظرف میں تمہیں دوں گا. اور ظرف کیا دیا؟ کوئلے کی ایک ٹوکری کونے میں پڑی ہوئی تھی. دادا نے کوئلے سے اس ٹوکری کو خالی کیا اور ٹوکری بچے کے ہاتھ میں پکڑا دی. کہا اس میں پانی بھر کے لے آؤ. بچے نے کہا لیکن ٹوکری میں تو پانی نہیں بھرا جا سکتا, اس میں تو کئی سوراخ ہیں, اس میں سے پانی بہہ جائے گا. دادا نے کہا وہ تمہاری قابلیت ہے کہ تم کتنا اس میں پانی رکھ سکتے ہو, بچا سکتے ہو. بچہ گیا, 2-3 مرتبہ کوشش کی پوری اپنی طرف سے اور اس میں پانی بھرنے کی کوشش کی, جلدی جلدی قدموں سے واپس لے کر آتا لیکن پانی بہہ جاتا. جب تیسری مرتبہ واپس آیا اور اس میں کوئی پانی نہیں بچا تو اب کی بعد آ کر اس نے ٹوکری کو ایک طرف پھینک دیا. کہا اب نہیں جاؤں گا, میں تھک چکا ہوں. دادا نے کہا ٹھیک ہے تم تھک چکے ہو, پانی نہیں میرے لیے لا سکے, لیکن ٹوکری کو اندر سے دیکھو. جب بچے نے ٹوکری کے اندر جھانک کر دیکھا تو حیران رہ گیا. کہا یہ تو ہمیشہ سیاہ رہتی تھی, یہ تو ہمیشہ کالی رہا کرتی تھی, اس کے اوپر تو دنیا کا زنگ لگا ہوا ہوتا تھا, یہ اتنی صاف کیسے ہو گئی؟ کہا لیکن میں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا, میں نے اسے صاف کرنے کی کوشش نہیں کی. دادا نے کہا تم نے کوشش نہیں کی, لیکن یہ جو تم مستقل مشقت کرتے رہے اس کی وجہ سے یہ ٹوکری صاف ہو چکی ہے. تم پانی کو تو نہیں روک سکے لیکن پانی اسے صاف کر چکا ہے. یہی تمہارا حال قرآن کے درس میں بھی ہے. تم تلاوت قرآن مجید کر رہے ہو, شاید تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہا, لیکن ان آیات کی برکت کی وجہ سے تمہارا قلب, تمہاری فکر, تمہاری روح پاک و پاکیزہ ہو چکی ہے. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم قرآن مجید میں تدبر نہ کریں, اس کے اندر فکر نہ کریں. ٹھیک ہے اہل بیت علیہ السلام کا گھرانہ وہ ہے کہ جس میں نفیسہ خاتون جناب حسن مجتبیٰ کی پوتی یا نواسی تھیں, جنہوں نے 6000 مرتبہ اپنی حیات مبارک میں قرآن مجید کو ختم کیا ہوا تھا. خود امام علی رضا علیہ السلام 3 دن میں ایک قرآن ختم کر لیا کرتے تھے. کسی نے پوچھا, کہا مولا 3 دن میں آپ نے قرآن ختم کر لیا؟ لیکن یہ سیرت اہل بیت ہے. 8ویں امام کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ اس سے بھی جلدی میں اس قرآن کو ختم کر سکتا ہوں, لیکن میں نہیں کروں گا, کیونکہ میں ہر آیت پہ رک کر اس میں تدبر کرتا ہوں, کب اتری تھی, کیوں اتری تھی. ایک واقعہ ہے, ایک آخری چیز آپ کے سامنے بیان کر کے آج کے لیے آپ کی زحمت کو تمام کرتے ہیں, کہ احمد بن افلون مصر کا بہت بڑا بادشاہ تھا. جب مرا تو اس کی قبر پہ اس کے لواحقین نے ایک قاری قرآن کو بٹھا دیا کہ تم قرآن کی قرأت کرتے رہا کرو, اس کا ثواب, اجر و ثواب احمد بن افلون کو پہنچتا رہے گا. کچھ دنوں کے بعد سب متوجہ ہوئے کہ وہ قاری قرآن تو بھاگ چکا ہے. جب اس کو ڈھونڈ کے لایا گیا اور اسے پوچھا گیا کہ تم کیوں بھاگ گئے, حالانکہ ہم تو اجرت بھی دے رہے تھے تمہیں اس کے عوض, کہنے لگا کیونکہ میں نے خواب میں احمد بن افلون کو دیکھا تھا اور وہ مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ تم میری قبر پہ بیٹھ کے کیوں قرآن کی تلاوت کرتے ہو. جب میں نے اس سے کہا کہ اجر و ثواب کے لیے, تو اس نے کہا لیکن مجھے اجر و ثواب نہیں مل رہا. کیوں؟ کیونکہ جب بھی تم تلاوت قرآن کرتے ہو, ملائکہ میری قبر میں آتے ہیں اور تازیانہ عذاب مجھ پہ برساتے ہیں اور مجھ سے پوچھتے ہیں سن رہے ہو اس قرآن کو, زندگی میں اس پر عمل کیوں نہیں کیا. عمل کے بغیر واقعاً یہ قرآن مجید ہمارے لیے ایسا ہو جائے گا جیسے امام محمد باقر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا, 3 قسم کے قاری قرآن ہوتے ہیں. ایک وہ جو تجارت کی غرض سے اس کی قرأت کرتا ہے, اپنی اچھی قرأت کی وجہ سے حاکم کے دربار میں جا کر شہرت بھی پاتا ہے اور دولت بھی پاتا ہے. اور دوسرا قاری قرآن وہ ہے کہ جو تلاوت تو کرتا ہے لیکن اس کی مخالفت بھی کرتا ہے. اور تیسرا قاری قرآن وہ ہے جو کامل ترین قاری قرآن ہے, جس کی صبح و شام قرآن کے ساتھ ہوتی ہے, اس کی زندگی کا ہر فعل, ہر عمل قرآن مجید کے مطابق ہوتا ہے, وہ اپنے بستر کو بھی قرآن کی خاطر چھوڑ دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.